अस्सलाम वालेकुम डेयर व्यूअर्स, माय नेम इज़ मुजाहिद अली। इस वीडियो सीरीज़ में मैं आपके लिए उर्दू के पास्ट पेपर से लिए गए बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज लेके आया हूँ। अगर आपने मेरे से पहले वाली वीडियो नहीं देखी तो आप उसको भी देख लें ताकि आपको बआसानी तैयारी हो सके। अगर आप किसी भी पेपर की तैयारी कर रहे हैं जिसमें उर्दू के क्वेश्चन आते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। चलते हैं अपने क्वेश्चन की जानिब। इससे पहले कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की जानिब। क्वेश्चन है, उर्दू की पहली नसरी दास्तान कौन सी है? दुरुस्त जवाब सबरस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबरस के मुसन्निफ का क्या नाम था? मुल्ला वजी, क़वासी, तहसीन या मेरा मन? दुरुस्त जवाब मेरा मन। लफ्ज रेख्ता किसने मतरूक करार दिया? गालिब ने, नासिक ने, सौदा ने, अमीर ने? दुरुस्त जवाब नासिक ने। शाख ज़ैफ़रान की तरकीब उर्दू में किन मानों में इस्तेमाल होती है? अजीब व गरीब, हंसता, मुस्कुराता, सुरखरू या मानूस व मरगूब? दुरुस्त जवाब है अजीब व गरीब। कारूरा मिलना का क्या मतलब है? कारूरा मिलना आपका, दुरुस्त जवाब गहरा रब्त होना, आपका ताल्लुक होना उसके साथ, गहरा ताल्लुक होना उसके साथ। पानी भरना मुहावरा है एक, ठीक है, और मुहावरे की पहचान ये कि उसके आखिर में नून अलिफ ना आता है, ठीक है। कुएं से पानी भरना, गुलामी करना, पानी पिलाना या मुस्तकबिल करना? दुरुस्त जवाब गुलामी करना। खाके परवाना किसका अफसानवी मजमुआ है? किशन चंद का, प्रेमचंद्र का, कालिदास का या मिंटू का? दुरुस्त जवाब प्रेमचंद्र का। क्वेश्चन है, तुम मेरे पास होते हो गोया जब कोई दूसरा नहीं होता, ये शेर किसका है? दुरुस्त जवाब मोमिन खान मोमिन का, और ये हेड कांस्टेबल 2015 में क्वेश्चन आया हुआ है। हमारा कौमी तराना किस शायर ने तख्लीक किया है? शायर जोश मली आबादी, शायर लोधी, फैज़ अहमद फैज़ या हफीज़ जलंधरी? दुरुस्त जवाब हफीज़ जलंधरी ने। नगरी नगरी फिरा मुसाफिर एक नावल है, ये लिखा था निसार अजीज़ ने। दर्ज झैल शोरा में से अवामी शायर किसे कहते हैं? ये हम सब जानते हैं, नज़ीर अकबर आबादी को अवामी शायर कहा जाता है, और ये बीपीएससी की जो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर का पेपर था 2015 में, उसमें ये क्वेश्चन आया है। मुसद्दस के हर बंद में कितने मिसरे होते हैं? मुसद्दस कहते हैं 6 फिक्रों वाली शेर व शायरी को, इसमें 6 फिक्रे होते हैं, और ये भी असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर 2015 के पेपर में आया है। लोक फनकार पठान खान का आबाई शहर है? मुल्तान, डेरा गाजी खान, कोट अदू, भावलपुर, और ये पेपर सब इंस्पेक्टर 2014 में आया था। इसका दुरुस्त जवाब है कोट अदू के रहने वाले हैं। मशहूर अफसाना गडरिया किसकी तसनीफ है? दुरुस्त जवाब इशफाक अहमद की तसनीफ है, और ये सब इंस्पेक्टर 2014 का क्वेश्चन है। गए दिनों का सराख एक नावल का नाम है, ये लिखा है निसार अजीज ने। अलीपुर का एली नावल किसने लिखा है? वो लिखा है मुमताज मुफ्ती ने। खुशबू किस शायर का दीवान है? दुरुस्त जवाब है परवीन शाकर का। अहमद फराज का आबाई शहर कौन सा था? कोहाट, मियांवाली, नौशहरा या पेशावर? दुरुस्त जवाब कोहाट, और ये सब इंस्पेक्टर 2014 का क्वेश्चन है। ज़रूरत डैश की माँ है? हम सब जानते हैं ज़रूरत ईजाद की माँ है। इल्लामा इकबाल ने किस मुल्क की पॉलिसी मुरतब की थी? तुर्की, अफगानिस्तान, ईरान या मिस्र? दुरुस्त जवाब अफगानिस्तान की, और ये रेस्क्यू ऑफिसर 2016 का क्वेश्चन है। और अफगानिस्तान वो वाहिद मुल्क है, सिंगल कंट्री है, जिसने पाकिस्तान की यूएन की ज्वाइनिंग के वक्त मुखालफत की थी। दरिया के संग नावल किसने लिखा था? वो लिखा था निसार अजीज ने। आज की रात एक नज़म है, ये किसने लिखी थी? फैज़ अहमद फैज़ ने। तो ये हम इसको याद कर लेते हैं, आज की रात जितना फैज़ पहना डालना लेना है आपने, फैज़ ले लें। ये नज़म उनकी फैज़ अहमद फैज़ की है। चुप की दाद किस शायर की तवील नज़म है? ये है अल्ताफ़ हुसैन हाली की तवील तरीन नज़म है, और अल्ताफ़ हुसैन हाली की एक मुसद्दस हाली भी है, वो भी बहुत तवील, उर्दू की सबसे तवील तरीन मुसद्दस जानी जाती है, और ये एफपीएससी लेक्चर 2013 का क्वेश्चन है। मंदरजा झैल में से किसका ताल्लुक शहर इकबाल सियालकोट से है? हफीज़ जलंधरी का, मनीर नियाजी का, एहसान दानिश का या फैज़ अहमद फैज़ का? दुरुस्त जवाब फैज़ अहमद फैज़ है, और ये वो शायर हैं जिन्हें 1969 में लेनिन प्राइज भी दिया गया था। दर्ज झैल में से ज़रबल मिसल कौन सी है? हथेली पर सरसों जमाना, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, हवाई के लिए तामीर करना या घोड़े बेचकर सोना? दुरुस्त जवाब है उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, और जो बाकी हैं जैसे जमाना, करना, सोना, इनके आखिर में नून अलिफ ना आ रहा है तो ये मुहावरे हैं, ठीक है।
اردو ادب کی مشہور شخصیت قرۃ العین حیدر کی وجہ شہرت کیا تھی؟ شاعری، ناول نگاری، ماہ نگاری یا سفر نامہ؟ درست جواب ہے ناول نگاری، اور یہ سب انسپیکٹر 2014 کا کوشچن ہے۔ کون سا جملہ درست ہے؟ درست جواب آپ ماں اہل و عیال تشریف لائیں گے۔ جب ہم کسی کو شادی کا کارڈ دیتے ہیں تب کہتے ہیں کہ آپ اپنے اہل و عیال کے ساتھ تشریف لائیں۔ پختہ اڑانا محاورہ ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے مزے کرنا۔ درست جواب مزے اڑانا۔ ڈیش کا مطلب لکھیں کیا؟ آؤٹ آف دی فرائنگ پین، آپ ایک فرائنگ پین سے نکلے، انٹو دا فائر، اور فائر میں چلے گئے، مطلب ایک فرائنگ پین سے نکلے آپ اور فائر میں چلے گئے۔ درست جواب آسمان سے گرا، کھجور میں اٹکا۔ ٹس پہ بہانا، بہانے کرنا، ٹھیک ہے، محاورہ ہے، اس کا مفہوم کیا بنے گا؟ جھوٹ موٹ کا رونا۔ کاروان وجود، کاروان وجود ایک ناول کا نام ہے، یہ کس نے لکھا تھا؟ نثار عزیز نے۔ قصہ سسی پنو کی شاعر نے لکھا تھا؟ وہ لکھا تھا حاسم شاہ نے نا۔ میرا جی کی وفات 1949 میں ہوئی، وہ کس شہر میں دفن ہے؟ لاہور، دہلی، ممبئی یا گجرانوالہ؟ درست جواب ممبئی میں، اور یہ سب انسپیکٹر 2014 کا کوشچن ہے۔ مشہور ڈرامہ انارکلی کے مصنف کون تھے؟ آپ سب جانتے ہوں گے، سید امتیاز علی تاج۔ یہ ASI اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کا پیپر ہے، کوشچن ہے 2013 میں سے۔ یہ شعر کس مشہور شاعر کا ہے؟ اب کے تجدید وفا کا نہیں امکان جانا، کیا تجھ کو دلائیں تیرا پیمان جانا، اور یہ درست آنسر ہے احمد فراز کا۔ درست ترجمہ کیجئے، ڈسٹینس ڈرمز ساؤنڈ سویٹرز۔ درست جواب دور کے ڈھول سہانے ہوتے ہیں، اور یہ اسسٹنٹ سب انسپیکٹر 2016 کا کوشچن ہے۔ گونگے کا خواب محاورہ ہے، اس کا مطلب ہے؟ درست جواب وہ بات جسے آدمی دیکھے مگر زبان سے نہ کہہ سکے۔ یہ شعر کس کا ہے؟ انہی پتھروں پہ چل کے اگر آ سکو تو آؤ، انہی پتھروں پہ چل کے اگر آ سکو تو آؤ، میرے گھر کے راستے کا کوئی کہکشاں نہیں ہے، اور یہ شعر ہے مصطفیٰ زیدی کا۔ بچھڑا کچھ اس ادا سے کہ رت ہی بدل گئی، ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا۔ یہ شعر کس کا ہے؟ خالد شریف کا۔ استہزائیہ انداز سے کیا مراد ہے؟ درست جواب ہنسی یا تمسخر اڑانے کا انداز، اس کا کسی کی بےزتی کرنا، کسی کا مذاق اڑانا۔ میں نے وہ انداز تحریر ایجاد کیا ہے کہ مراسلہ کو مکالمہ میں بنا دیا۔ مراسلے کو مکالمے کا انداز کس نے دیا تھا؟ درست جواب مرزا غالب نے۔ یہ شعر کس کا ہے؟ کون کہتا ہے کہ موت آئی تو مر جاؤں گا، کون کہتا ہے کہ موت آئی تو مر جاؤں گا، میں تو دریا ہوں سمندر میں اتر جاؤں گا۔ یہ شعر ہے احمد ندیم قاسمی کا۔ سانیٹ ایک انگریزی صنف نظم ہے جو اردو میں بھی رائج ہے، اس میں کل کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ 10، 12، 14 یا 16؟ درست جواب ہے 14 مصرے ہوتے ہیں۔ مصور مشرق کن کو کہا جاتا ہے؟ درست جواب عبد الرحمن چغتائی کو کہا جاتا ہے۔ اردو میں فی البدیہ کے لحاظ سے کس شاعر کا نام زیادہ معروف ہے؟ مولانا ظفر علی خان، مولانا حامد علی خان، خوشی محمد ناظر یا غلام بھیانک نیرنگ؟ درست جواب مولانا ظفر علی خان۔ علامہ اقبال کی مشہور نظمیں شکوہ اور جواب شکوہ کی حیت کیا تھی؟ کہ وہ مخمس تھی، مخمس کہتے 5، یا وہ مسدس تھی 6 والی تھی، یا وہ مربع تھی، یا مشن تھی، یا وہ 8 والی تھی؟ ٹھیک ہے، درست جواب ہے وہ مسدس تھی۔ ٹیپ کا شعر کسے کہتے ہیں؟ ٹیپ کا شعر، یا ٹیپ یا ٹیپ کیا کہتے ہیں؟ کیا شعر سے کیا مراد ہے؟ نظم کا ہر بند میں بار بار دہرایا جانے والا شعر، یعنی کہ وہ فقرہ جو کسی نظم میں بار بار آئے اس کو ہم ٹیپ کا شعر بھی کہتے ہیں۔ ڈیش کا ترجمہ کیجیے، کون سی چیز کا؟ رائل روڈ، رائل روڈ کہتے ہیں آسان راستہ۔ اس شہر میں بوم سے کیا مراد ہے؟ بلبل نے آشیاں جو چمن سے اٹھا لیا، اس کی بلا سے بوم جمے یا خوار رہے۔ ڈیش ہے الو۔ یہ اسسٹنٹ سب انسپیکٹر 2016 کا کوشچن ہے۔ مندرجہ ذیل شعر کس کا ہے؟ مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ اور یہ شعر ہے برق لکھنوی کا، اور یہ جونیئر کلرک 2019 کا پیپر جو ہوا تھا PPSC کے تھرو، اس میں آیا ہوا ہے۔ دید و دید سے کیا مراد ہے؟ ملاقات کرنا، ٹھیک ہے، اور یہ جونیئر کلرک 2019 کا پیپر میں سے اٹھایا گیا کوشچن ہے۔ مندرجہ ذیل میں سے کون سی ضرب الوصل ہے؟
پانی میں آگ لگانا، بوڑھی گھوڑی لال گودام، عید کا چاند ہونا یا اپنے منہ یا مختلف بننا، بوڑھی گھوڑی لال لگام۔ خوشبو کس شاعر کا مجموعہ ہے؟ خوشبو پروین شاکر کا مجموعہ کلام ہے۔ مشہور ڈرامہ کرتبہ کا قاضی، کرتبہ کا قاضی کس نے لکھا تھا؟ وہ لکھا تھا سید امتیاز علی تاج نے۔ جو پہلے کوسچن ریپیٹ ہوا تھا وہ دوسرا تھا۔ مشہور ناول اداس نسلیں کس نے لکھا تھا؟ وہ لکھا تھا عبداللہ حسین نے۔ تونگری کے کیا معنی ہے؟ مالداری، عہدیداری، حکومت یا شان و شوکت؟ اور یہ PMS 2018 کا کوسچن ہے۔ درست آنسر ہے مالداری کے۔ تھینک یو سو مچ۔ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔